कुक था इमाम बारगाह का, 24 घंटा काम इमाम बारगाह में था, बच्चे उसी माहौल में खेल रहे हैं, पल रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, और वहीं से इश्क बढ़ा, मोहब्बत बढ़ी, और क्या बन गए? आलिम दीन बन गए, जिसका कनेक्शन इमाम बारगाह से मजबूत हो। एक आप जबरदस्ती बच्चे को लाते, उसका फायदा नहीं है, उसका नुकसान है। मतलब संडे छुट्टी का दिन होता है, सैटरडे संडे बच्चे के खेलने का दिन होता है, छुट्टी होती है, उस दिन भी लाके आप उसको प्रेशराइज करोगे तो खुदा न खास्ता कहीं ऐसा ना हो वो कुरान से बेजार हो जाए। बचपन में आपके साथ भी ऐसा होता होगा, मसलन छुट्टी मिलती है, आप फुटबॉल या क्रिकेट खेलना चाहते हो, वालिद कान पकड़ के मौलवी के पास भेज देता था, जा कुरान पढ़। अब उसको वो मौलवी की शक्ल ही अच्छी नहीं लगती थी, कि जब भी मुझे खेलने का होता है ये मौलवी की तरफ, तो शायद मन्नतें भी मानता था ये मौलवी या बीमार हो जाए या एक्सीडेंट में इसकी टांग ही टूट जाए कि मैं इसे मिलूं ही ना। ऐसा ना करो, अट्रैक्शन उसकी पैदा करो। मैंने बच्चों को रोता हुआ देखा कि हमें सेंटर जाना है, क्योंकि उन बच्चों का जो सोशल सर्किल था वो सेंटर बन चुका था। सारे बच्चे आते थे, वो उन्हीं के साथ खेलते थे, दोस्तियां उन्हीं के साथ थी। यानी उन्होंने अपने बच्चों को बचाया कि ज्यादा अंग्रेजों के साथ उनकी दोस्तियां ना हो, अपनी कम्युनिटी के बच्चों के साथ उनकी दोस्तियां हो। उनका सोशल, देखिए अंग्रेजों की सोशल लाइफ क्या होती है, क्या होती है अंग्रेजों की सोशल लाइफ? ऑफिस के बाद छुट्टियों के दिनों में वो क्लब्स में जाते हैं, उनकी सोशल लाइफ शराब पीना, नाच गाना, ये सोशल लाइफ होती है। वहां पे गए और उसके बाद घरों में चले जाते हैं। आपकी सोशल लाइफ क्या होनी चाहिए? मस्जिद, इमाम बारगाह, सेंटर, यहां पे बच्चे आए, जब एक दूसरों के साथ दोस्तियां होंगी, अट्रैक्शन बढ़ेगी, उसके साथ बच्चे किसी और सर्कल के अंदर नहीं जाएंगे। तीसरी चीज लैंग्वेज, पाकिस्तान में साल में 1-2 महीना आना जाना। दूसरा मस्जिद के साथ रिलेशन। चौथी चीज बड़ी यूनिक चीज है, उलमा का एहतराम। जिन वालिदैन में आलिम का एहतराम ज्यादा था, वो बच्चा आलिम से क्या था? इंस्पायर था। स्कूल एक हमारे मोमिन चलाते हैं इस्लामाबाद में, उनके स्कूल के जितने बच्चे थे, हाफ ऑफ देम वो आलिम बनने की ख्वाहिश करते थे। मैंने कहा आपने किया क्या है बच्चों को कि इनका दीन की तरफ रुझान है? कहता जब बच्चे पास आउट करते हैं, जो एंड में बच्चे A1 पोजीशन लेते हैं, कहता नॉर्मली स्कूल वाले क्या करते हैं, फला स्कूल से कोई हेडमास्टर बुला लिया, कोई सियासतदान बुला लिया, कोई बड़ा पैसे वाला बंदा बुला लिया। कहता मैं मौलवी बुलाता हूं, और मौलवी के हाथों से क्या दिलाता हूं? मेडल दिलाता हूं। तो बच्चा देखता है जो हाईएस्ट पोजीशन है वो किसकी होती है, वो मुझे मेडल दे रहा है, तो उसके जहन में उसका रोल मॉडल बन जाता था, उसका एहतराम बन जाता था। पंजाब में एक फैमिली थी, ज़ाहिर है पूरे पाकिस्तान में सफर करते हैं, तो उसकी माँ थी, एक बच्चे, तो उसके 2 बच्चे थे। अब ज़ाहिर हम थक के मजलिस पढ़ के जब जाते थे, वो बच्चे को भेजती जा मौलाना का सर दबाओ, मौलाना के पाँव दबाओ। अब मैंने कहा भाई हम उन मौलियों में से हैं ही नहीं कि सर दबवाएं, पाँव दबवाएं। कहते नहीं मौलाना, मैंने कहा बच्चे के हाथ इतने कमजोर, मैंने कहा ये क्या पाँव दबाएगा, इसके हाथ ही दबे हुए हैं। ये बच्चे कहीं नहीं मौलाना ट्रेनिंग दे रहे हो। किस चीज की ट्रेनिंग? कि हमारे अब्बा ऐसे करते थे कि घर में कोई आलिम होता था, भाइयों को भेज देते थे कि बचपन से इनके वजूद में एक तो खिदमत का जज्बा, एक वो जब देखेंगे कि वालिदैन उलमा का इतना एहतराम कर रहे हैं, उनके दिल में भी क्या बढ़ जाता था? एहतराम आलिम बढ़ जाता था। छठी चीज जो इस वक्त बहुत जरूरी है और आपके लिए नेमत है, वो मैं तजुर्बा पिछले साल हमने किया, वो है सफर अरबईन। कम से कम लाइफ में 1 बार 2 बार अगर खुद पे वाजिब कर लो तो और अच्छा है, अपने बच्चों को अरबईन पे जरूर ले जाओ। यानी वो कुछ जो उन्होंने सालों में नहीं सीखा होगा, वो सफर अरबईन से सीख लेंगे। ईसार का जज्बा, कुर्बानी का जज्बा। मिलियंस ऑफ लोग हुसैन की तरफ बढ़ रहे हैं। यूके का एक मोमिन था, उसका बच्चा पिछले साल तक का, मौलाना मैंने इतना बच्चे में जज्बा यूके में नहीं देखा जितना इसको अरबईन में आकर हुआ है। पूरे रास्ते हजरत इमाम हुसैन का अलम उठा के रास्ते पे चल रहा था, वो देख रहा था कि इतनी मोहब्बत इमाम हुसैन की लोगों के दिलों में। एक सफर बंदे को आशिक इमाम अरबईन की तो अपनी अपनी बरकतें हैं। एक वाकया पिंडी का वाकया है, वहां पे रिटायर्ड अपना FC से कोई बंदा था, यहाँ पता नहीं एयरफोर्स से था, वो रिटायर्ड फौजी था। वो कहते हैं, वो हमारे दोस्त बताते हैं कि मौलाना पूल होते हैं तो नंबर्स के साथ, पोल नंबर मसलन 95 पे था, हम पीछे थे अभी 5 पोल, तो अचानक बम ब्लास्ट हुआ। इसके दोनों बेटे कह रहे मेरे साथ थे। अब जैसे आगे बम ब्लास्ट हुआ, धुआं ही धुआं, तो हम परेशान हो गए। ये दोनों दौड़े कि हमारे बाबा कहीं बम ब्लास्ट में मर न गए हों, कि आगे पीछे लाशें ही लाशें। अचानक इनकी निगाह अपने वालिद पे पड़ी। क्या देखा? ऊपर वाला धड़ तो साले में, नीचे का धड़ नहीं है।
لیکن اس بندے کے چہرے پہ ذرہ برابر کرے شکن نہیں. دونوں بیٹے رو رہے ہیں کہ بابا ہاسپٹل لے جائیں ہاسپٹل لے جائیں. کہتے اس نے مجھے بلایا اور دونوں کا ہاتھ میرے ہاتھ میں تھمایا. کہ اتنے لوگ گرے ہیں, مجھے کوئی نہ کوئی لے جائے گا, تو میرے بچوں کو حسین تک لے جا. کیونکہ ان کا امام ان کا انتظار کر رہا ہے کہ پورا لشکر اور وجود قلب محبت امام حسین کی طرف رواں دواں ہوتا ہے. تو جب تک آپ اپنی نسلوں کا خیال نہیں کریں گے, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. 7ویں چیز آپ کو بتا رہا ہوں, سفر اربعین کے بعد ان کے بچے بچے ہوئے تھے جن کی مائیں جاب نہیں کرتی تھیں, جنہوں نے پورا فوکس اپنے بچوں پہ کیا. نیو کیسل میں ایک فیملی میں نے دیکھی, مجھے یقین نہیں آ رہا تھا یہ بچیاں یو کے میں بڑی ہوئی بچیاں ہیں. ماں آن لائن پڑھتی بھی تھی, گھر میں جو ٹی وی لگا تھا اس پہ نعتیں چلانا, ایسی چیزیں چلانا. ہم اسکول سے آتے ہیں, بچہ تھوڑا تنگ کرتا ہے, ٹیبلٹ ہاتھ میں دیتے ہیں, جا کے تو کھیل, ہم تو بزی ہیں. کارٹون کھول کے لگا دیتے ہیں, یہ نہیں پتا کہ بچہ کارٹون میں کیا دیکھ رہا ہے. اس نے ٹی وی کنٹرول کی کہ بچے نے کیا دیکھنا, اور بڑی خوشی سے بچے جیسے اسکول سے اس نے ایک نعت لگا لی, ساری دونوں اس کی بچیاں نعت سن بھی رہی تھیں, اس کے ساتھ ریپیٹ بھی کر رہی تھی. میں نے کہا کنٹرول انوائرمنٹ سب سے بڑی ذمہ داری ماں کی ہے. اب اسی میلبرن میں ایک مومن نے کہا مولانا کیا کریں, بینک سے گھر لیتے ہیں لون پہ, مورگیج پہ, اب ایک بندہ کام کرے کس نے پوری نہیں کر سکتے. تو میں نے کہا بھائی ہرس کرنے کی کہ کس نے کہا تو 4 کمرے کا گھر لے. ایک تو میری تمنا اتنی بڑی ہے 4 رومز 5 رومز کا گھر لیتا ہوں, اب ظاہر ہے دونوں کو کام کرنا پڑے گا نا. یا تجھے گھر ملے گا یا تجھے تیرے بچے ملیں گے. کمپرومائز کر 2 کمرے کا گھر لے, ایک بندہ کام کر کے پورا کرے تاکہ تیری نسلیں تیرے ہاتھ سے نہ چل جائیں. کیونکہ ایک دن آئے گا, گھر بھی ہوگا, مال بھی ہوگا, گاڑی بھی ہوگی, لیکن تیری نسلیں ہاتھ سے نکل جائیں گی. جس چیز پہ اہل بیت فخر کرتے تھے, یا اپنے اصحاب پہ فخر کرتے تھے یا اپنی اولاد پہ فخر کرتے تھے. کربلا میں حسین اپنے اکبر پہ فخر کر رہے ہیں, ہاں حسن کے بیٹے جناب قاسم پہ فخر کر رہے ہیں نا. یہ جملے کیوں ہیں کہ مائیں بار بار بچوں کو کہتی ہیں کل مجھے شرمندہ نہ کرنا, کل کو یہ بولے ماں کے دودھ کا اثر ہے. مطلب ماں کا دودھ بھی اثر رکھتا ہے نا, ماں کی تربیت اولاد پہ اثر رکھتی ہے. اور کہ اگر تو صحیح سے نہیں لڑا تو ماں بولتی ہے میں شرمندہ ہوں گی. کل اگر تیرا بچہ بگڑ جاتا ہے تو میں کہوں گا سب سے بڑی ذمہ داری ماؤں کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو صحیح ٹریک پہ لائیں, بچوں کی صحیح تربیت کریں. کیونکہ یہاں سب سے بڑا خطرہ جو ہے آپ کی نسلوں کا خطرہ ہے. یہ رپورٹ بھی پڑھ لیجئے, 1930 میں جو یہاں پہ لیبنیز آئے 90% ان کی نسلیں کنورٹ ہو گئیں. 1970 میں جو یہاں پہ مائگریشنز آئے ان کی 70% ریشو کم ہوا, 70% ان کی نسلیں ہوئیں. الحمدللہ یہ ریشو کم ہو رہا ہے, ایک اچھی بات ہے. اب لیٹسٹ رپورٹ مجھے نہیں پتا کہ جو لوگ لیٹسٹ یہاں پہ موو ہوئے ہیں, تو جتنی بندہ محنت کرے گا اس کی نسلیں بچ سکتی ہیں. اگر آپ نے محنت نہیں کی یہی آپ کی دولت ہے. اگر دنیا سے چلے گئے, نیک بچہ ہے جب تک نمازیں پڑھتا رہے گا ثواب آپ کو ملتا رہے گا. امام حسین کے چاہنے والے آج مولا فرماتے کونوا لنا زینن ولا تکونوا لنا شینا, ہمارے لیے باعث زینت بننا کبھی باعث ذلت نہ بننا. یہ عبا میری زینت ہے, یہ لباس میری زینت ہے, انگوٹھی ہاتھ کی زینت ہے. علی کہتے ہیں علی کی زینت علی کا لباس نہیں, علی کا شیعہ ہے. تو زینت ہے, تو زیور ہے علی ابن ابی طالب کا. اگر کوئی تجھے دیکھے تو یہ کہے جب علی کا چاہنے والا ایسا ہے تو اس کا مولا علی کیسا ہوگا. کہ کبھی ہمارے لیے باعث ذلت نہ بننا. مطلب کچھ ہیں جو باعث ذلت بنیں گے, کہ کبھی باعث ذلت نہ بننا. دعائے ندبہ پڑھے نا کہ علی کے شیعہ علی منابر من نور, قیامت کے دن نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے. تیرا استقبال علی ابن ابی طالب کرنے آئیں گے. فرمایا اس دن کا سوچو اور اپنی دنیا بھی سنوارو, اپنی آخرت بھی سنوارو. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پہ. سب سے بڑی عیدی آج جناب سیدہ سے عیدی مانگی ہے, کیونکہ ولادت امام حسن ہے اور عیدی والدین سے مانگی جاتی ہے نا. گفٹ جو ہے جناب سیدہ سے مانگے, اور یہی مانگیں کہ بی بی
آپ دعا کریں کہ ہمارے بچے سیدہ شباب اہل جنت کے ساتھ جنت میں داخل ہو جائیں، ہماری نسلیں اہل بیت کے ساتھ جنت میں داخل ہو جائیں۔ بی بی یہ شعور دے، یہ عقل دے کہ ہم سب اپنی آخرت کو بچا سکیں۔ پروردگارا بحق محمد و آل محمد یہ ذکر اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما۔ پروردگارا ہم سب کو زبان ذاکر عطا فرما، بدن صابر عطا فرما، دل شاکر عطا فرما، عقل سالم عطا فرما، ہم سب کو رزق حلال کمانے کی توفیق نصیب فرما۔ پروردگارا بحق محمد و آل محمد ہم سب کو عاقبت بخیری نصیب فرما۔ ہمارے مولا اور آقا امام زمانہ کا ظہور فرما، ہم سب کو مولا کے اعوان اور انصار میں شریک فرما، جنہوں نے بھی اس امام بارگاہ میں معاونت کی، جنہوں نے محنتیں کی، خدایا ان کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ ہمارے جتنے مرحومین ہیں ان کے درجات کو بلند فرما۔ پروردگارا جو زیارت